अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज हम ये देखेंगे कि क्या आप स्कूल में पढ़ते हैं ना? हुँ? स्कूल में पढ़ते हैं। आपके स्कूल के अंदर कितने बच्चे हैं? बेशुमार बच्चे हैं। आपकी क्लास में एटलीस्ट 35 बच्चे हैं, ठीक है? 35 बच्चे क्लास 2 में, इसी तरह से 3 सारे। तो ये काफ़ी बच्चे बन जाते हैं जब सारी क्लासेस और सारे सेक्शंस इकट्ठे करें। तो ये तकरीबन 1000 2000 इस तरह से बच्चे बन जाते हैं, ठीक है? अब इन बच्चों को रेगुलराइज करने के लिए इन बच्चों को अकल और तमीज़ देने के लिए, एटिकेट सिखाने के लिए आपके स्कूल में कुछ एक तो प्रिंसिपल होती हैं, ठीक है? सबसे बड़ी प्रिंसिपल होती हैं, फिर उनके बाद टीचर्स होते हैं, फिर टीचर्स जो हैं वो क्लासेस में जाके आपके प्रीफेक्ट होता है ना एक आपका, हाँ, एक प्रीफेक्ट बना देते हैं, मॉनिटर बना देते हैं, ताकि जो सारा स्कूल का इंतज़ाम है, जो सारा स्कूल का डिसिप्लिन है, वो डिस्टर्ब ना हो और वो अच्छी तरह से वो डिसिप्लिन के साथ आपका स्कूल चल सके। ऐसा ही है। तो आप क्या समझते हैं ये जो दुनिया है, इसके अंदर किस कदर लोग हैं? ठीक है ना? एक तो ये आपके स्कूल में एक स्कूल है, उसके अंदर ही 1500-2000 बच्चे हैं। इसी तरह कितने ही स्कूल हैं, उनमें कितने बच्चे होंगे, फिर शहर हैं, उनकी कितनी कितनी ज़्यादा लोग रहते हैं। आप देखते हैं सुबह को जब आप आ रहे होते हैं स्कूल, तो किस कदर रश होता है, कितने ज़्यादा लोग होते हैं। फिर ये एक मुल्क है, इसमें इतने ज़्यादा लोग होते हैं। फिर दूसरा इंडिया है, फिर चाइना है, फिर वो ये है अपना ईरान है, हमारे करीब करीब जो हमारे हैं, फिर अमेरिका है, फिर इंग्लैंड है, फ्रांस है, जर्मनी, कितने मुल्क हैं और इन सब में इतने ही ज़्यादा लोग भी रहते हैं। तो आपका ख्याल है ये कि इस दुनिया को के इंसानों को डिसिप्लिन करने के लिए कोई प्रिंसिपल होगा, होना चाहिए? यस, ऑफ कोर्स होना चाहिए और है। एक प्रिंसिपल है, एक चीफ है, एक बॉस है बड़ा, उसको हम अल्लाह ताला कहते हैं, क्योंकि उसने ये दुनिया बनाई है। तो उसे बहुत अच्छा लगता है कि ये डिसिप्लिन के साथ चले। देखें, एक स्कूल जो बनाता है, तो प्रिंसिपल चाहता है कि मेरा स्कूल डिसिप्लिन में रहे, मेरा स्कूल बड़ी अच्छी तरह से चले, इसकी रेपो बहुत अच्छी हो, कोई ये ना कहे कि यहाँ ये गलत काम होते हैं, वहाँ ये गलत काम होते हैं, ऐसे कोई भी ना कहे। सब ये कहें कि इस स्कूल में बहुत अच्छा इसका डिसिप्लिन है और इसमें जो काम इसको दिया जाता है, यानी कि बच्चों को पढ़ाने का या उनको एटिकेट सिखाने का, ये अच्छा, ये स्कूल ऐसा अच्छा है कि ये एटिकेट्स भी सिखाता है और ये नॉलेज भी सिखाता है। ऐसा ही है ना? तो वो जो इस पूरी दुनिया के इंसानों को वो करने के लिए, एटिकेट सिखाने के लिए और उनको डिसिप्लिन करने के लिए और उनको अच्छी बातें करते रहने के लिए, जिसने इस दुनिया को बनाया है, किसने भला? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने। तो वो चाहता है कि ये मैंने इतनी खूबसूरत दुनिया बनाई है। जब आप स्कूल के निकलते हैं तो आप देखते हैं दरख्त हैं, खूबसूरत चिड़ियाँ वगैरह बोल रहे होते हैं। कई बार आप इतना अर्ली निकलते हैं तो परिंदे होते हैं, खूबसूरती, फूल, फल, पता नहीं कितनी नेमतें हैं ना, ठीक है? वो तो आप जब बड़े होते जाएंगे तो आपको और पता चल जाएगा कि किस कदर नेमतें उसने दी हुई हैं। तो इतनी खूबसूरत उसने दुनिया बनाई है। तो अब वो चाहता है कि ये दुनिया के इंसान जो है ना, ये डिसिप्लिन्ड भी रहें और इनको रहने के जो एटिकेट्स हैं ना, वो भी पूरी तरह से आ जाएं। ठीक है? अब क्या होता है, अब जैसे आपकी प्रिंसिपल हैं, तो वो फिर अपने लिए कुछ टीचर्स को एम्प्लॉय करती है। वो फिर उनको आगे, मतलब टीचर्स को रखते हैं, फिर वो टीचर्स जो हैं वो क्लासेस में जाते हैं, फिर क्लासेस में एक प्रीफेक्ट होता है, फिर इस तरह से इसी तरह होता है ना, इसी तरह से डिसिप्लिन कायम होता है और वो मेंटेन करते हैं टीचर्स। ठीक है? तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने भी जो चीफ है,
جو प्रिंसिपल है इस दुनिया का, समझ लें आप, इसी तरह समझ लें कि वो ये दुनिया एक बड़ा सा स्कूल है और उसका प्रिंसिपल अल्लाह सुब्हानहू व तआला है, ठीक है ना। अब क्या होता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला इंसानों को डिसिप्लिन में रखने के लिए और ये करने के लिए कुछ टीचर्स भेजता है, दुनिया के अंदर कुछ टीचर्स भेजता है। कभी एक टीचर भेजता है, कभी 2-3 इकट्ठे मिला के भेजता है, कभी बहुत सारे इकट्ठे मिला के भेजता है, कभी एक टीचर ख़त्म होता है तो दूसरे को भेज देता है। इस तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला टीचर्स को भेजता रहता है दुनिया के अंदर, इंसानों को अकल सिखाने के लिए, इंसानों को अच्छे काम बताने के लिए, और ये बताने के लिए कि देखो अच्छे अच्छे काम करोगे तो ये दुनिया भी बड़ी खूबसूरती से चलेगी। और जो एक अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहता है कि एक मैंने तुम्हारा रिवॉर्ड भी रखा हुआ है बहुत बड़ा। जैसे आप कोई अच्छा काम करें, जो भी बच्चा अच्छा काम करता है तो उसको प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन वाले दिन रिवॉर्ड्स मिलते हैं ना, अवार्ड्स मिलते हैं ना। हाँ जी, इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा हुआ है कि मैं फिर तुम्हें बड़े बड़े अवार्ड्स भी दूंगा अगर तुम यहाँ पे अच्छे काम करोगे ना। जैसे स्कूल में आप अच्छे काम करते हैं तो अवार्ड्स मिलते हैं, इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वादा किया हुआ है कि जो इस दुनिया में उन टीचर्स की एडवाइजेस के, उन टीचर्स की नॉलेज के और उन टीचर्स की गाइडेंस के मुताबिक चलेगा तो वो उसको मैं इस दुनिया में भी बहुत अच्छी चीज़ें देता रहूँगा। जैसे आप फर्स्ट आ जाते हैं, जैसे आप टीचर्स की बातें मान के अच्छे बच्चे बनते हैं सबसे, तो इसी तरह से इंसान जो हैं, जो एक बड़ा स्कूल अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बनाया हुआ है दुनिया के ऊपर इंसानों का, उसमें वो टीचर्स भेजता रहता है। उन टीचर्स को हम टीचर भी कह सकते हैं, बिल्कुल वो टीचर होते हैं, लेकिन उन्हें बड़ा टीचर यानी कि बहुत, उनके पास सिर्फ वो सिर्फ सिखाते ही नहीं हैं, उनके पास न्यूज़ भी बहुत होती हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने भेजा होता है ना उन्हें, तो अल्लाह ताला उन्हें बार-बार न्यूज़ भी देता रहता है कि ये देखो ये अब होने लगा है, ये इस तरह से गलत रास्ते पे चलने लगे हैं, देखो इनको यूँ इनको मोड़ लो इस गलत काम से। तो ये इस तरह से वो जो होते हैं उन टीचर्स को मुअल्लम भी कहते हैं, उन टीचर्स को रसूल भी कहते हैं, उन टीचर्स को नबी भी कहते हैं और उन टीचर्स को पैगंबर भी कहते हैं हमारी उसमें ज़ुबान में, ठीक है। रसूल, नबी, पैगंबर, जिनको यानी अल्लाह ताला ने टीचर बना के भेजा होता है इंसानों के लिए, तो वो टीचर्स जो हैं वो आके इंसानों को फिर सिखाते रहते हैं बातें, और जो जो उनकी बातें मानता है वो इधर उसको दुनिया में भी, जैसे आप फर्स्ट आ जाते हैं, जैसे आप अपने टीचर्स की बात मान के अवार्ड्स हासिल करते हैं, इसी तरह अल्लाह सुब्हानहू व तआला भी अवार्ड्स देगा उन लोगों को जिसने उन टीचर्स की, उन रसूलों की, उन नबियों की, उन पैगंबरों की बात मानी होगी। ठीक है जी। तो आज ये मैंने आपको इसलिए बताया ताकि आपको ये बात ये समझ में आ जाए कि जो आज मैं आपको कहानी बड़ी मज़े की एक सुनाऊँगी, लेकिन पहले मैं आपको ये इसलिए बता रही हूँ कि ताकि आपको समझ आने में आसानी हो जाए। ठीक है? अच्छा जी, तो अब हम करते ये हैं, आपके दोस्त होते हैं ना? काफ़ी आपके ये क्लास फेलोज़ में भी दोस्त होते हैं, नेबर्स में भी दोस्त होते हैं, इस तरह से। तो आज हम 2 दोस्त और ऐड कर लेते हैं अपने दोस्तों में, ठीक है जी। एक है लड़का, उसका नाम है अख़ी, एक है सारा, बहन यानी लड़की, उसका नाम है सारा, ठीक है जी। तो इन दोनों को हम दोस्त बना लेते हैं, पता है क्यों दोस्त बनाते हैं इन्हें? ये जो बच्चे हैं ना दोनों अख़ी और सारा, ये हमें कभी ज़ू में ले जाएँगे, ज़ू का पता है ना? हाँ, कितना मज़ा आता है, वहाँ कितने जानवर होते हैं, तो उनको तो वो कभी हमें ज़ू में ले जाएँगे, कभी हमें वो ग्रैनी के फार्म हाउस पे ले जाएँगे, या जो गाँव के अंदर तो वैसे ही फार्म हाउस होते हैं इस तरह से। तो कभी वो हमें कभी घर में बैठे हुए भी बंदा, वो अपने लॉन में बैठे हुए हैं या सहन में बैठे, जिसे सहन कहते हैं, कोर्टयार्ड जो होता है, वो उसमें बैठे हुए हैं, या वो अपने इवन सोने के लिए अपने बेड पे लेटे हुए हैं, या कहीं भी।
तो उनको ना उनके पास जानवर आते हैं और जानवर आके उन्हें अपनी कहानियाँ सुनाते हैं। है ना मज़े की बात? इनको हमें दोस्त बनाना चाहिए ना? ठीक है, चलें जी, आज से अख़ी और सारा हमारे दोस्त हो गए और अब वो हमें हमें वो यानी उनके साथ मिलके हम देखते हैं कि भई हमें वो कहाँ लेके जाते हैं आज। तो आज वो दोनों जो हैं अख़ी और सारा वो अपने लॉन में बैठे हुए शाम के टाइम पे, ठीक है ना? और वो शाम को जैसे आप कुकीज़ वग़ैरह खाते हैं और इस तरह से, है ना? दूध भी मामा देती होंगी पीने के लिए और कुकीज़ वग़ैरह भी, ठीक है ना? तो वो कुकीज़ खा रहे होते हैं वहाँ बैठ के लॉन में। तो एक कौवा आता है और आके कहता है कि इतनी सारी कुकीज़ खुद ही खा रहे हो, मुझे भी दे दो एक। तो वो जो अख़ी होता है वो तो पता ही है ना, लड़के ज़रा थोड़े वसीले होते हैं। तो वो जो है ना वो कहता है, चलो यहाँ से शैतान कहीं के, तुम तो बच्चों के लंच छीनते हो स्कूल के अंदर, मैंने देखा हुआ है तुम्हें, निकल जाओ यहाँ से, जाओ, मैं नहीं तुम्हें दूँगा कुकी। तो कहता है अच्छा, कौवा कहता है अच्छा चलो नहीं देते तो ना दो, लेकिन अगर तुम मुझे दे देते ना तो मैंने तुम्हें एक बड़ी अच्छी कहानी सुनानी थी। तो वो जो सारा होती है ना, वो कहती है चलो भाई इसको एक कुकी दे देते हैं तो इससे कहानी सुनते हैं। हम वैसे भी तो फ़ारिग बैठे हुए हैं, हमारे एग्ज़ाम्स भी हो चुके हैं, तो हम बैठे हुए हैं तो हम कहानी सुनते हैं इससे। तो वो फिर अख़ी भी ना उसको दे देता है एक कुकी और फिर वो जो है वो कौवा जो है वो खा के कुकी आके उनके टेबल पे बैठ जाता है। तो वो कहता है अब मैं सुनाऊँ तुम्हें एक कहानी? कहते हैं हाँ ज़रूर सुनाओ। लेकिन कहता है तो लेकिन का क्या मतलब है? मैं आपको सच्ची कहानी सुनाऊँगा। वो अख़ी फिर कहता है चलो शरारती, झूठे, तुम कहाँ से सुनाओगे हमें? कहता है मैं लालची बड़ा हूँ। कौवा कहता है मुझे पता है कि मैं लालची भी बड़ा मशहूर हूँ। अब तुमने मुझे कुकी दे दी है, मैंने खा ली है, तो अब तो मैं तुम्हें सच्ची कहानी सुनाऊँगा। वो कहते हैं अच्छा चलो शुरू करो, क्या है तुम्हारी सच्ची कहानी भई? तो वो शुरू करता है कौवा। कहता है तुम लोगों ने आदम का नाम सुना हुआ है? तो अख़ी और सारा कहते हैं नहीं। वो तो अच्छा, अच्छा, अख़ी कहता है हाँ, हाँ, एक दिन नानो बता रही थी, वो पैगंबर थे, वो सबसे पहला इंसान थे। कहता है कौवा कहता है शुक्र है इतना तो तुम्हें पता है कि दुनिया में आने वाला सबसे पहला इंसान आदम अलैहिस्सलाम थे। उन्हें इसलिए हम कहते हैं आदम अलैहिस्सलाम बिकॉज़ हम टीचर को जब टीचर का नाम लेते हैं तो वो कहते हैं ना मैडम फलानी, है ना? तो वो उनको जब उनका नाम लेते हैं, जब जो अल्लाह की तरफ से टीचर बन के इधर आए होते हैं दुनिया के अंदर, तो हम उन्हें अलैहिस्सलाम कहते हैं। तो आदम अलैहिस्सलाम थे। हाँ, वो कहता है वो मेरी ग्रैनी ने मुझे बताया हुआ है आदम अलैहिस्सलाम, ठीक है फिर। तो वो कहता है चलो ठीक है। अच्छा उनके थे 2 बेटे, मैं तुम्हें उनके 2 बेटों की कहानी सुनाऊँगा, आदम अलैहिस्सलाम की नहीं सुनाऊँगा। आदम अलैहिस्सलाम के 2 बेटों की कहानी सुनाऊँगा। तो तो वो कहता है अच्छा चलो बोल भी चुको, अब सुनाओ भी कहानी, तमीद ही बाँध रहे हो। तो कौवा कहता है अच्छा ठीक है, चलो जी। ये बात है कि अ, अच्छा कुर्बानी का तुम्हें पता है कुर्बानी क्या होती है? अख़ी कहता है क्यों? क्यों नहीं पता हमें? वो हर ईद पे तो हम वो बकरे नहीं कुर्बान करते और वो कोई ऊँट कुर्बान करता है, कोई गाय कुर्बान करता है, कोई बकरा कुर्बान करता है, कोई कुछ इस तरह से, तो कोई भेड़ कुर्बान करता है, तो हमें पता है कुर्बानी का मतलब क्या होता है। तो वो कहता है कौवा कहता है हाँ, कुर्बानी का मतलब तो होता है ये कि वो तुम जानवर को ज़िबा करते हो, लेकिन वो क्यों करते हो? अख़ी कहता है लो वो इसलिए करते हैं कि वो अल्लाह ताला को ने कहा हुआ है कि कुर्बानी करो तो इसलिए हम करते हैं। अच्छा वो कहते हैं चलो अच्छी बात है। तो वो जो दोनों भाई थे ना, आदम के जो 2 बेटे थे, उन्होंने भी ना कहा कि एक ने भी दिल में सोचा, दूसरे ने भी दिल में सोचा कि हम दोनों अलग-अलग एक-एक चीज़ की कुर्बानी देते हैं। अल्लाह ताला के सामने एक-एक चीज़ को कुर्बान करते हैं। इसी तरह कोई जो होता है, जानवर होता है या कुछ कोई भी चीज़ कुर्बानी देते हैं। तो दोनों ने कुर्बानी दी। तो एक की कुर्बानी को तो अल्लाह ने पसंद कर लिया, उसको उसको एक्सेप्ट कर लिया, कबूल कर लिया। उर्दू में कहेंगे कबूल कर लिया, अंग्रेज़ी में एक्सेप्ट कर लिया उसको, उस कुर्बानी को। तो अख़ी कहता है लो
انہیں کیسے پتا چلا کہ بھی ان کی کسی ایک کی قربانی کو قبول کر لیا اور ایک کی نہیں قبول کی؟ تو وہ کوا کہتا ہے اس لیے کہ اس زمانے میں ایک طریقہ تھا قربانی کے قبول ہونے کا، جو پتہ چل جاتا تھا وہ ایسے چلتا تھا پتہ کہ جب وہ قربانی کو ایک ایسے گراؤنڈ میں رکھ دیتے تھے نا، تو آسمان سے ایک آگ آتی تھی، بڑی ساری آگ آتی تھی، آ کے آگ اس قربانی کو جسے قبول کرنا ہوتا تھا اللہ نے، وہ آگ آ کے اس قربانی کو کنزیوم کر دیتی تھی، جلا دیتی تھی۔ جیسے ہم بکروں وغیرہ کو روسٹ کر لیتے ہیں، تو اس طرح سے وہ آ کے اس کو کنزیوم کر لیتی تھی وہ قربانی کو۔ تو اخی کہتا ہے اتنی بڑی گپ، یہ کدھر سے تم نے نکالی ہے گپ؟ تم تو پتہ نہیں، تمہیں تو گپیں مارنی بڑی آتی۔ وہ کہتا ہے، کوا کہتا ہے گپ نہیں ہے، یہ قرآن کے اندر لکھا ہوا ہے بھائی، لکھا ہوا ہے، ایسے ایسے لکھا ہوا ہے۔ اخی کہتا ہے اچھا قرآن میں لکھا ہوا ہے؟ تو برہنی کہتی ہے قرآن کی تو ہر بات صحیح ہوتی ہے، تو سچی بات ہے یہ؟ وہ کہتا ہے میں تمہیں اس کی آیت بھی بتا دوں گا کہاں لکھی ہوئی ہے، اس کی سورت کا نمبر بھی بتا دوں گا کدھر لکھی ہوئی ہے۔ پھر تو اخی چپ ہو کے بیٹھ جاتا ہے، ایسے کہتا ہے اچھا یہ تو، اس کو تو ریفرنسز بھی پتہ ہے، تو اس کا مطلب ہے یہ سچ ہی بول ہے۔ اب اخی بھی ذرا نا چپ ہو کے اور بیٹھ جاتا ہے سننے کے لیے۔ تو وہ کہتا ہے کوا کہتا ہے اچھا تو یہ ہوا کہ ایک کی قربانی کو اس کا آگ نے آ کے کنزیوم کر لیا اور دوسرے کی قربانی کو نہ کیا، تو ان دونوں کو پتہ چل گیا کہ میری قربانی قبول ہو گئی ہے، اور دوسرے کو پتہ چل گیا کہ میری قربانی قبول نہیں ہوئی۔ تو جس کی قبول نہیں نہ ہوئی تھی قربانی، اس کو تو تب چڑھ گئی، اس نے کہا یہ کیا بات ہے جی، یہ میری کیوں نہیں ہوئی قبول؟ تو میں اس کو غصہ یہ چڑھا اور بھائی کے اوپر وہ غصہ اپنے نکالنے لگا۔ اس کو کہتا ہے تمہیں تو میں چھوڑوں گا نہیں، یہ تمہاری قربانی قبول ہوگی اور میری قبول نہیں ہوئی، میں تو نہیں تمہیں چھوڑوں گا، میں تمہیں قتل کر دوں گا، قتل کر دوں گا، مار دوں گا جان سے۔ وہ کہتا ہے وہ جو بھائی تھا وہ نیک دل کا ہوگا، اس نے کہا کہ بھائی مجھے کیوں قتل کرتے ہو، میں نے کیا کیا ہے؟ میں نے تو اللہ کے رستے میں قربانی دی ہے۔ میں نے کہا اللہ جی آپ مجھے بہت اچھے لگتے ہیں، اور تو میں نا میرے پاس یہ ایک چیز ہے تو میں یہ آپ کو دینا چاہتا ہوں، تو ول یو ایکسیپٹ اٹ، کیا آپ لیں گے مجھ سے؟ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو میری یہ پیار والی بات پسند آ گئی ہے، اس نے لے لیا مجھ سے وہ چیز، یعنی اس نے ایکسیپٹ کر لی ہے میری قربانی۔ تو اب وہ جو ہے نا دوسرا بھائی، وہ کہتا ہے نہیں میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، میں تو تمہیں قتل کر کے چھوڑوں گا۔ وہ اس کو کہتا ہے دیکھو مجھے قتل کرو گے تو کیا ہوگا؟ قتل کا پتہ ہے تمہیں قتل کی سزا کیا ہوتی ہے؟ قتل کی سزا ہوتی ہے اللہ سبحانہ وتعالی ریوارڈ، میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا نا، اچھا کام کرنے کا اللہ سبحانہ وتعالی بہت اچھا ریوارڈ دیتا ہے، اور غلط کام کرنے کی بڑی سخت سزا دیتا ہے۔ تو اس بھائی نے کہا کہ دیکھو پتہ ہے یہ جو غلط کام تم سوچ رہے ہو کرنے کا، مجھے قتل کرنے کا، اس کی سزا کیا ہے؟ اس کی سزا یہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی تمہیں آگ میں پھینک دے گا، جہنم، ہے نا؟ کئی بار سنا نا پیرنٹس کہہ رہے ہوتے ہیں، غصے میں کہہ رہے ہوتے ہیں، ہے نا، جہنم کا نام لے، وہ جہنم بہت بڑی آگ ہوتی ہے۔ تو اللہ، وہ بھائی کہتا ہے کہ پھر تو تم سیدھے سیدھے آگ میں چلے جاؤ گے، اگر تم یہ پھر تمہیں ملے گا اس کی سزا اگر تم مجھے قتل کرو گے۔ لیکن اگر تم مجھے قتل کرنے کے لیے میرے پہ ہاتھ اٹھاؤ گے نا، تو میں تمہارے پہ ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا، یعنی ہاتھ سے بھی گردن مروڑ کے قتل کر سکتے ہیں، کسی ڈنڈا مار کے قتل کر سکتے ہیں۔ اس زمانے میں اصل میں پسٹلز وغیرہ نہیں ہوتے تھے، بہت پرانے زمانے کی بات ہے نا، دا فرسٹ مین آن دا ارتھ جو آدم علیہ السلام، ان کے 2 بیٹوں کی کہانی ہے تو بہت پرانی ہے۔ تو اس وقت تو یہ پسٹلز وغیرہ گنز وغیرہ نہیں ہوتی تھی، کوئی ڈنڈا ہوتا ہوگا یا کوئی چھری ہوتی ہوگی، یا ویسے ہی ہاتھ سے مروڑ کے گلا مار دیتے ہوں گے، پتہ نہیں کیا کرتے ہوں گے۔ بہرحال وہ جو ہے نا وہ بھائی جو اس کو سمجھاتا ہے کہ دیکھو اگر تم نے مجھے مارا تو تم سیدھے جہنم میں جاؤ گے، ٹھیک ہے، آگ میں جلو گے، کیا فائدہ؟ تو اور وہ اس کو یہ بھی سمجھاتا ہے کہ دیکھو اگر تم نے مجھے قتل کر دیا، قتل کرنے کے لیے میرے پہ ہاتھ اٹھاؤ گے نا تم، لیکن میں نہیں تمہارے اوپر ہاتھ اٹھاؤں گا، میں نہیں تمہیں قتل کرنے کے لیے اپنا جیسے ہینڈ ریز نہیں کروں گا۔
تو وہ کہتا ہے وہ جو ہے کیونکہ کیونکہ مجھے تو اللہ تعالیٰ سے بڑا ڈر لگتا ہے، کیونکہ مجھے پتہ ہے کہ اگر میرے ہاتھ سے تم مر گئے تو پھر تو میں سیدھا جہنم میں چلا جاؤں گا۔ وہ جو دوسرا بھائی ہوتا ہے جس کے سر پہ غصے کا بھوت سوار ہوتا ہے اور جیلسی کا بھوت اس کے سر پہ سوار ہوتا ہے، تو وہ جو ہے نا وہ اس کو مار دیتا ہے، وہ اس کو قتل کر دیتا ہے، مار ہی دیتا ہے جان سے، جس بھائی کی قربانی قبول ہوئی ہوتی ہے تو مار دیتا ہے۔ تو مار جب دیتا ہے تو کہتا ہے وہ یہ تو مر گیا ہے، اب میں کیا کروں؟ لوگ آئیں گے کہیں گے تیرا بیڑا غرق، تو نے بھائی کو مار دیا۔ مطلب پبلک تو ہوتی ہے نا، پبلک تو اس زمانے میں بھی تھی، تو وہ پبلک آئے گی تو کہے گی تو نے یہ کیا کیا ظلم، یہ اس کو کیوں مار دیا جان سے؟ تو اب بیٹھا بڑا اس کو وہ ہو جاتا ہے، افسوس بھی لگ جاتا ہے کہ یہ میں نے کیا کیا، یہ تو واقعی میں مر گئے۔ تو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ لوگ جب آئیں گے مجھے کہیں گے کہ تو نے یہ کیا ظلم کیا ہے، تو میں کیا کروں گا، اب میں کیا کروں اس کو، یہ جو مر گیا ہے اس لیے تو میں اب اس کو کیا کروں؟ تو ایک کوا آتا ہے اٹھتا اٹھتا، اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بھیجا ہوتا ہے، اس کو اللہ نے بھیجا ہوتا ہے کہ جاؤ ذرا اس بیوقوف کو بتاؤ کہ یہ جو تم نے کام کر لیا نا اب اس کو کرو کیا۔ تو یعنی کہ دیکھیں اگر وہ اس کو باہر ہی رہنے دیتا بھائی کی اس کو ڈیڈ باڈی کو، تو کوئی کتا آ کے اس کو کھا لیتا یا کوئی بھیڑیا آ کے اس کو کھا لیتا یا کوئی اس طرح سے۔ تو اب ہے تو بھائی تھا نا اس کا، اس کو اتنا تو تھا کہ کم از کم اس کو اس طرح کی کوئی چیزیں نہ آ کے کھا جائیں۔ تو وہ دیکھ رہا ہے تو ایک کوا آ گیا، ایک کوے نے آ کے نا زمین کھودنی شروع کر دی، اپنی چونچ سے نا ایسے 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 زمین کو کھودنے لگا، زور زور سے نا ایسے چونچ مار مار کے زمین کو کھودنے لگا۔ تو اس نے دیکھا تو اس نے کہا اوئے یہ مجھے سمجھا رہا ہے کہ بلکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو اس میں قرآن حکیم میں بات ہے نا اس کے مطابق یہ ہے کہ وہ کوا جو ہے وہ اس کو یہ سمجھانے آیا تھا کہ اس زمین کو کھودو اور اس زمین کو کھود کے اپنے بھائی کو اس کے اندر ڈال دو، چھپا دو، تاکہ اس کو مطلب کوئی جانور وغیرہ نہ کھائیں اور انسان بھی نہ دیکھیں تو انہیں کیا پتہ چلے گا کہ اس کو تم نے مار دیا ہے، یہ اس طرح سے کہ ایسے کیسے میں چھپاؤں اس کی اب ڈیڈ باڈی کو۔ تو وہ کوا آہستہ آہستہ اس کو وہاں کوے نے آ کے یہ عقل دی کہ اس کو اس طرح سے تم اس کو زمین کو کھود کے اور اس کی ڈیڈ باڈی کو اس کے اندر چھپا دو۔ تو وہ کہتا ہے وہ جو بھائی تھا جس نے قتل کیا تھا اس نے کہا بیڑا غرق، میری عقل اتنی بھی نہیں ہے، اس کوے جتنی بھی میری عقل نہیں ہے کہ میں اپنے بھائی کی ڈیڈ باڈی کو دیکھ دیکھ کے اور اب افسوس کر رہا تھا لیکن مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ میں اس کو کروں کیا، تو اس کوے نے آ کے مجھے عقل دی ہے، میں تو اس کوے سے بھی گیا گزرا ہوں۔ اور اب ہوا کیا ایک بھائی مر گیا، دوسرے بھائی کو اللہ تعالیٰ جہنم میں ڈال دے گا۔ تو یہ تو دونوں کا یعنی ایک جو جس کو قتل کر دیا ہے وہ بیچارہ دنیا سے چلا گیا ہے نا، یعنی وہ اور کوئی دنیا میں انجوائے نہیں کر سکتا، کام نہیں کر سکتا، لیکن بری بات ہی ہو گئی نا، بہت ہی بری بات ہوگی، اور اس سے بری بات یہ ہوگی کہ اس کے بھائی کو جس نے اسے قتل کیا ہے اس کو جہنم میں اللہ تعالیٰ پھینک دے گا۔ تو یہ باتیں کہہ کے نا بات سنا کے یہ کہانی کہتے بس یہ کہانی یہیں پہ ختم ہو گئی، کوا اڑ گیا۔ لیکن وہ جو دونوں سارا اور اخی ہیں وہ تو بڑی سخت سوچ میں پڑ گئے کہ یہ کیا ہوا، یہ یعنی کہ ایک بھائی کی قربانی اگر اللہ نے ایکسیپٹ کر لی ہے تو دوسرے بھائی کو کیا تکلیف ہوئی کہ وہ اس نے اسے جان سے ہی مار دیا۔ تو اخی کہتا ہے سارا مجھے یہ سمجھ آتی ہے کہ جو ہے نا جیلسی وہ بہت ہی بری چیز ہے، اس نے جیلسی کی وجہ سے اسے مار دیا ہوگا۔ سارا کہتی ہے خیر جیلسی تو ہو ہی جاتی ہے، خیر کبھی کبھی ہمیں بھی اپنے کلاس فیلوز سے بھی ہو جاتی ہے، کبھی کبھی مجھے تمہارے ساتھ بھی ہو جاتی ہے جیلسی کہ ماما نے اس کو یہ کر دیا اور مجھے یہ نہیں دیا۔ تو خیر جیلسی تو ہو ہی جاتی ہے لیکن اتنی بھی جیلسی کہ جو اتنا دونوں بھائیوں کا اتنا برا انجام ہو گیا کہ ایک جو ہے وہ مر ہی گیا اور دوسرا جو ہے وہ جہنم میں جا کے جلے گا۔ تو اخی کہتا ہے کاش اس نے اپنے بھائی کی بات سن لی ہوتی، کاش اس نے سمجھ لیا ہوتا، وہ تو اس کو بتا رہا تھا
کہ اگر تم ماروگے تو تمہیں سیدھا جہنم میں جانا پڑے گا، لیکن اس نے اس کی بات نہیں سنی اور اس نے اس کو مار دیا۔ تو یہ تو بہت ہی بری بات ہوگی۔ سارا کہتی ہے اخی آئندہ سے یاد رکھنا ہے اپنے، بلکہ دوستوں کو بھی جا کے نا، اپنی سہیلیوں کو میں سناؤں گی یہ کہانی، اور تم اپنے دوستوں کو سنانا کہ دیکھو آدم کے دو بیٹوں نے صرف جیلسی کی وجہ سے ان دونوں کا کیا انجام ہوا، یعنی ان دونوں کو کیا اینڈ ہوا۔ ایک قتل ہو گیا اور دوسرا جو ہے جس نے جیلسی، اتنی زیادہ جیلسی کی، اس کا کیا ہوگا؟ اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جہنم میں ڈال دے گا۔ تو یہ پھر ان دونوں نے بیٹھ کے نا آپس میں یہ سوچا کہ اس سے ہمیں سیکھنا کیا چاہیے۔ تو سیکھنا میرے بچوں آپ لوگوں سے بھی میں پوچھوں گی کہ آپ لوگوں کو اس کہانی کو سن کے کیا سمجھ میں آئی ہے بات، کہ یہ کیا یعنی کہ انسان کو اتنا زیادہ غصہ آ جانا چاہیے، اتنی زیادہ جیلسی اس کو اپنے دل میں پیدا کرنی چاہیے کہ وہ اس طرح سے ڈیمیج کر دے اپنے کلاس فیلو کو، یا اپنی بہن بھائی کو، یا اپنے کوئی بھی جو دوست ہیں آپ کے، ان کو ڈیمیج کر دے۔ یعنی ڈیمیج کرنا بھی وہی جیسے کہ چوٹ لگا دے اس کو، ان کو دھکا دے دے، ان کو گرا دے، کہ تاکہ یہ کل کو بچے کر لیتے ہیں اس طرح کی باتیں۔ لیکن آپ نے ضرور سوچ کے مجھے بتانا ہے کہ کیا ان دو بھائیوں کا جو انجام ہوا، آدم کے دونوں بیٹوں کا، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اگر کہانی قرآن حکیم میں ہمیں سنائی ہے تو آپ کا کیا خیال ہے؟ اس کا کیا آپ کو مورل نظر آتا ہے اس سٹوری کے اندر؟ آپ کو what is the moral of the story، اس میں سے آپ کو کیا بات سمجھ میں آتی ہے؟ ٹھیک ہے، کل آپ لوگ مجھے بتائیں گے، ٹھیک ہے؟ یا پھر جب ایگزام ہوئے گا اس میں آپ کو چھوٹے چھوٹے کویشچنز ہوں گے، پھر آپ نے وہاں پہ ان کا آنسر کرنا ہوگا۔ ٹھیک ہے جی، چلیں جی، پھر آج کی کہانی یہ ہے۔ اب اللہ حافظ۔